सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार जावेद चौधरी के मुताबिक इमरान खान की पीर 8 जनवरी को जेल में तोशाखाना रेफरेंस की समाअत थी। बुशरा बीबी और खान साहब पर फर्द जुर्म ऐद होनी थी। जज मोहम्मद बशीर अदालत में पहुंचे और कार्रवाई शुरू हो गई। जज ने थोड़ी देर बाद महसूस किया इमरान खान को अभी तक अदालत में नहीं लाया गया। बुशरा बीबी भी नहीं आई थी। लतीफ़ खोसा बुशरा बीबी के वकील थे। वो अडियाला जेल आए लेकिन ये कहकर अदालत का बाइकाट कर दिया, मेरे साथियों के साथ गेट पर ज्यादती हो रही है, जब तक इन्हें एंट्री नहीं मिलेगी मैं अदालत नहीं आऊँगा। ताहम वो जाते जाते शुएब शाहीन को बुशरा बीबी की गैरहाजिरी की दरख्वास्त पकड़ा गया। बीबी पीर की बजाय मंगल के दिन अदालत में पेश होना चाहती थी। जज साहब ने यह दरख्वास्त मंजूर कर ली और इसके बाद जेल सुप्रिटेंडेंट से कहा, खान साहब कहाँ हैं और ये अभी तक क्यों नहीं आए? डिप्टी सुप्रिटेंडेंट ने बताया ये 5 मिनट में आ रहे हैं। बहरहाल 10 मिनट बाद इमरान खान अदालत में दाखिल हुए और आते ही जज साहब के सामने एहतजाज शुरू कर दिया। इनका कहना था मेरे साथ क्या हो रहा है, क्या ये इंसाफ है? जज साहब ने पूछा क्या हुआ? इनका कहना था मेरी बेटों से बात नहीं कराई जा रही, आपने आर्डर भी किया लेकिन जेल स्टाफ कहता है हमें जब तक तहरीरी हुक्म नहीं मिलेगा हम इस वक्त तक वीडियो कॉल नहीं करा सकते। क्या ये इंसानियत है? मुझे मेरे इंसानी हकूक़ भी नहीं दिए जा रहे। जज साहब ने जेल के अमले से पूछा खान साहब की बात क्यों नहीं कराई जा रही? डिप्टी सुप्रिटेंडेंट का कहना था सर हमें तहरीरी हुक्म नहीं मिला। जज ने अपने स्टाफ को तहरीरी हुक्म की हदायत कर दी। खान साहब इसके बाद फैमिली के सेक्शन में चले गए और वहाँ इनकी 2 बहनें अलीमा खान और डॉक्टर उज़्मा बैठी थी। डॉक्टर उज़्मा बुर्का पहनती हैं। खान साहब अलीमा खान के गले लगे जबकि डॉक्टर उज़्मा को उन्होंने थपकी दी। इनकी तीसरी बहन नौरीन खान 2 हफ्तों से मुलाकात के लिए नहीं आ रही थी। नौरीन खान एहसान नियाज़ी की वालदा और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी की साबका अहलिया हैं। ये इन दिनों बेतहाशा मसाइल की शिकार है। इनके बेटे एहसान नियाज़ी लाहौर में कैद हैं जबकि भाई रावलपिंडी में इनकी एहसान नियाज़ी से जुमेरात के दिन मुलाकात हुई थी। चुनाचे ये शदीद धुंध में रावलपिंडी आती हैं और फिर इसी दिन वापस लाहौर जाती हैं। इन्हें हफीज़ुल्लाह नियाज़ी का ड्राइवर लाता है और वापस ले जाता है। ये सफ़र सर्दी और स्मोक की वजह से अलील हो गई थी, लिहाजा ये खान साहब से मुलाकात के लिए नहीं आ सकी मगर वकुला का ख्याल था। इमरान खान ने 2 हफ्ते कबल जब नौरीन खान की मौजूदगी में अपनी टीम से कहा आप हफीज़ुल्लाह का मुँह तोड़ जवाब दिया करें तो शायद इस वजह से नौरीन खान नाराज़ हो गई हैं और उन्होंने भाई से मुलाकातें बंद कर दी हैं। ये अंदाज़ा गलत था। नौरीन खान अलालत और थकावट की वजह से अडियाला जेल नहीं आ रही थी। ये मंगल 9 जनवरी को तोशाखाना रेफरेंस में फर्द जुर्म के वक्त जेल की कोर्ट में मौजूद थी। जिससे नाराज़गी का तासर ख़त्म हो गया। मैं 8 जनवरी की तरफ वापस आता हूँ। खान साहब दोनों बहनों के साथ मुलाकात के बाद इनके साथ बैठ गए और अदालती कार्रवाई शुरू हो गई। जज साहब को थोड़ी देर बाद महसूस हुआ इमरान खान की बहनें उन्हें तसल्ली दे रही हैं और वो सिसकियाँ ले रही हैं। कप्तान की आंखों से आंसू टपक रहे थे। जज साहब ने जेल के अमले को इशारा किया और एक एहलकार टिशू का डब्बा लेकर इमरान खान के पास पहुंच गया। खान साहब ने टिशू खींचकर आंखों पर रख लिए जिसके बाद अदालत का माहौल सोगवार हो गया। खान साहब के तीनों वकुला इनके करीब खड़े हो गए। नैब के प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज़ भी खान साहब के करीब हो गए और उनसे कहा खान साहब आप फैमिली के साथ गुफ्तगू करें, हम थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहे हैं। अमजद परवेज़ वापस आए और इसके बाद अदालत ने वक्फा कर दिया। जज उनका अमला, नैब के एहलकार और रिपोर्टर बाहर चले गए और अदालत में सिर्फ खान साहब और उनकी बहनें और वकुला रह गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुझे अपना मुखालफ समझती है। ये तासर 100% गलत है। क्योंकि मीडिया और सहाफ़ी सिर्फ हक़ाइक़ पर बात करते हैं। हम लोग मुखालफत बराए मुखालफत के साथ सर्वाइव नहीं कर सकते और हक़ाइक़ की सबसे बड़ी खामोशी ये होती है। ये बहुत ज़ालिम होते हैं और इनके जुल्म का पहला शिकार खुद सहाफ़ी बनते हैं और स्टेक होल्डर इन्हें मुखालफ ग्रुप करार देकर रंदा दरगाह कर देते हैं। PTI ने मुझे भी मुखालफ ग्रुप में डाल रखा है। एक बार ये शिकवा फवाद चौधरी ने भी किया था। ये इस वक्त पार्टी के मुकम्मल तर्जमान होते थे। मैंने उनसे कहा आप एक बार बताएं आपने मुझे बुलाया हो या आपने अपना विज़न दिया हो और मैंने इनकार किया हो। फवाद चौधरी एक देसी जेलमी इंसान है। ये फ़ौरन बोले आपकी बात ठीक है।
ہم نے آپ سے بلا وجہ فاصلہ رکھا ہوا ہے۔ بہرحال پی ٹی آئی کی اس تمام تر پروٹیکشن کے باوجود میں سمجھتا ہوں عمران خان کو جیل میں ان کے حقوق نہ دینا زیادتی ہے۔ فیملی اور بیٹوں سے بات کرنا عمران خان کا حق ہے، یہ یقین عدالت نے بھی دے رکھا ہے۔ اگر اس کے باوجود بھی ان کی بیٹوں سے بات نہیں کرائی جا رہی تو یہ زیادتی ہے، اور انسان اگر چنگیز خان بھی ہو جائے تو بھی یہ انسان رہتا ہے اور یہ کسی نہ کسی جذباتی موڈ پر ٹوٹ جاتا ہے، اور عمران خان اب اس عمل سے گزر رہے ہیں۔ یہ مسلسل 2 سال سے عدالتی، قانونی اور ریاستی جبر و سیر ہیں، اور یہ حقیقت ہے۔ ہمارے سسٹم کے جبڑے میں جو بھی آ جائے وہ بالا کر چیخنے پر مجبور ہو جاتا ہے، وہ خواہ جنرل مشرف، افتخار محمد چودھری اور عمران خان ہی کیوں نہ ہو۔ مگر سوال یہ ہے کہ یہ سلسلہ آخر کب تک چلتا رہے گا؟ اس ملک میں وزیر اعظم آخر کب تک وزیر اعظم ہاؤس سے نکل کر اڈیالہ جیل میں جاتے رہیں گے؟ اگر کسی نے جرم کیا ہے تو اسے لازمی سزا ملنی چاہیے، لیکن تذلیل بہرحال دشمن کی بھی نہیں ہونی چاہیے، اور ہمارے ملک میں مخالفین کی تذلیل کی جاتی ہے اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے یہ لوگ واپس آتے ہیں اور اپنی ساری توانائیاں مخالف کو رگڑا لگانے میں صرف کر دیتے ہیں۔ بہرحال عمران خان بھی اب یہی کریں گے۔ یہ 2 سال میں اسی سمجھوتے کے ذریعے واپس آئیں گے جس کے تحت میاں نواز شریف اقتدار میں آ رہے ہیں، اور یہ اس کے بعد شریف اور زرداری فیملی کے ساتھ وہی کریں گے جو آج ان کے ساتھ ہو رہا ہے، اور اس کھیل میں ملک کا مزید بیڑا غرق ہو جائے گا۔ میرا مشورہ ہے عمران خان کو اب صورتحال کا اندازہ کر کے مستقبل کا لائحہ عمل تیار کرنا چاہیے۔ انہیں چاہیے یہ کم از کم سیاسی انتقام کے گیم سے باہر آ جائیں۔ یہ سیاسی الاٹ کے ساتھ یہ معاہدہ ضرور کر لیں کہ ہم کسی سیاستدان کو سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنائیں گے۔ اگر کوئی مجرم ہے تو اس کے ساتھ قانون کے مطابق سلوک ہوگا، لیکن کسی کو بیٹوں کے ساتھ فون پر بات کرنے سے نہیں روکا جائے گا۔ کسی کی بیٹی کو بھی سیاسی انتقام کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ میں یہاں عمران خان کو میاں نواز شریف کی زندگی کے 2 واقعات بھی سنانا چاہتا ہوں۔ 12 اکتوبر 1999 کے بعد جنرل مشرف کے حکم پر پورا شریف خاندان غائب کر دیا گیا تھا۔ یہ لوگ شدید سردی میں مری میں ہیٹر کے بغیر پتلے کملوں میں رکھے گئے تھے اور انہیں ایک دوسرے کے زندہ ہونے کی اطلاع تک نہیں تھی۔ اس فضا میں ایک دن نواز شریف نے حسین نواز کی تلاوت کی آواز سنی۔ یہ آواز سن کر نواز شریف کی کیا کیفیت تھی اس کا اندازہ آج عمران خان اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر بخوب بھی کر سکتے ہیں۔ یہ آج سوچ سکتے ہیں اس لمحے یہ جان کر میرا بیٹا زندہ ہے، نواز شریف کی کیا حالت ہوئی ہوگی۔ دوسرا، 11 ستمبر 2018 کو کلثوم نواز ہسپتال میں آخری سانسیں لے رہی تھی۔ میاں نواز شریف جیل میں تھے، یہ بے چینی محسوس کر رہے تھے اور انہوں نے اسی بے چینی میں سپرنٹینڈنٹ سے درخواست کی، میری بیوی کی حالت خراب ہے، میں ان کی خیریت معلوم کرنے کے لیے چند سیکنڈز کی کال کرنا چاہتا ہوں۔ سپرنٹینڈنٹ نے جواب دیا، آپ کا فون کا کوٹا ختم ہو چکا ہے۔ میاں نواز شریف نے اس سے درخواست کی، آپ اپنے فون سے میری بات کرا دیں، مگر اس نے اس سے بھی معذرت کر لی۔ نواز شریف مایوس ہو کر اپنے سیل میں چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد وہی سپرنٹینڈنٹ کلثوم نواز صاحبہ کے انتقال کی خبر لے کر ان کے پاس آ گیا۔ نواز شریف نے پوچھا کہ آپ نے مریم کو اطلاع دے دی؟ سپرنٹینڈنٹ نے انکار میں سر ہلا دیا۔ نواز شریف نے کہا، آپ اگر اجازت ہے تو کیا میں انہیں خود اطلاع دے دوں؟ سپرنٹینڈنٹ نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ میاں نواز شریف مریم نواز کے پاس گئے، انہیں سینے سے لگایا، والدہ کے انتقال کی خبر دی اور ساتھ ہی کہا، بیٹا کسی کو بد دعا نہیں دینی چاہیے، یہ تکلیف ہمارے نصیب میں تھی۔ عمران خان آج اس تکلیف کا بھی اندازہ کر سکتے ہیں، چنانچہ میری ان سے درخواست ہے یہ ایک باپ، بھائی اور خامد کی تکلیف کا اندازہ کریں اور پھر یہ فیصلہ کر لیں اللہ نے اگر انہیں دوبارہ اقتدار دیا تو یہ کسی دوسرے کے ساتھ یہ ظلم نہیں ہونے دیں گے، یہ سیاسی انتقام میں اخلاقیات اور مروت کو قتل نہیں ہونے دیں گے، اور وہ دوسرا خواہ ہی کیوں نہ ہو۔